बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद जलील खान मुखलिस और आप देख रहे हैं NGA स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल। आज की ये वीडियो जो है बिल्कुल हादसाती तौर पर है, क्योंकि ये किसी ख़ास की ख़ास फरमाइश पर एक ख़ास शायर की ख़ास गज़ल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ तरन्नुम के साथ। अल्लामा इकबाल के बाद मेरे पसंदीदा शायर जो हैं, जो मेरे तन्हाई के लम्हात में साथी रहा है, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब। उसकी गज़ल की किसी ने फरमाइश की थी तो उसी के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ। उसने फरमाइश की थी तरन्नुम के साथ किसी ने, तो मैंने सोचा कि क्यों ना वीडियो बना ली जाए और इसे जो है ना वो यूट्यूब पे भी डाल दी जाए। तो अगर आपको जो है ना ये ख़ास फरमाइश जो किसी ख़ास बंदे की है, अगर आपको अच्छी लगी तो ज़रूर जो है ना तबसरा कीजिए, कमेंट्स कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपने NGA स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की गज़ल की। ये नकती हमारी किस्मत के विसाल यार होता, ये नती हमारी किस्मत के विसाल यार होता। अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता, ये नती हमारी किस्मत के विसाल यार होता। अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता। तेरे वादे पे जिए हम तो ये जान झूठ जाना, तेरे वादे पे जिए हम तो ये जान झूठ जाना, कि खुशी से मर न जाते, कि खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। ये नती हमारी किस्मत के विसाल यार होता। ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नासिह, ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नासिह। कोई चारा साज होता, कोई गम गुसार होता, ये नती हमारी किस्मत के विसाल यार होता। रग संग से टपकता वो लहू के पिर न तमता, रग संग से टपकता वो लहू के पिर न तमता। जिस गम समझ रहे हो, जिस गम समझ रहे हो, ये अगर शरार होता, ये नती हमारी किस्मत के विसाल यार होता। कहूँ किस्से में कि क्या है शब गम बुरी बला है, कहूँ किस्से में कि क्या है शब गम बुरी बला है। मुझे क्या बुरा तमरना अगर एक बार होता, ये नती हमारी किस्मत
کہ وصال یار ہوتا، اسے کون دیکھ سکتا کہ یگانہ ہے وہ یکتا، اسے کون دیکھ سکتا کہ یگانہ ہے وہ یکتا، جو دوئی کی بو بھی ہوتی تو کہیں دو چار ہوتا، یہ نتی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا۔ یہ آخری مقطع میرے اس تنہائی کے دوست کے لیے۔ یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نباد خار ہوتا، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نباد خار ہوتا، کہوں قصے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے، کہوں قصے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا، یہ نتی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، یہ نتی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نباد خار ہوتا۔ موسیقی کے بغیر ہے یہ غزل، اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ موسیقی کے بغیر ہی جو ہے نا وہ میں اپنے اشعار یا اپنی غزلیں یا کچھ بھی جو ہے نا کسی اور کی غزلیں وہ اپلوڈ کروں، کیونکہ موسیقی جو ہے وہ روح کی غذا نہیں ہے بلکہ کیا ہے روح کے لیے ایک ناصور ہے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ غزل جو ہے ترنم کے ساتھ اچھی لگی ہوگی انشاءاللہ، جس طرح علامہ اقبال کے اشعار کی تشریح کا آغاز کیا ہے انشاءاللہ اسی طرح غالب کے اشعار کی تشریح اور ترنم کے ساتھ انشاءاللہ ادائیگی اس کی بھی کوشش کروں گا، اور اس سلسلے کا بھی آغاز کروں گا، لیکن فی الحال آج یہ کسی خاص کی فرمائش پر ایک خاص فرمائش تھی، جو ایک خاص شاعر کی ایک خاص غزل تھی جو میرے لیے بہت خاص ہے۔ یہ غزل بھی، وہ شخصیت بھی، موقع بھی، مناسبت بھی، یہ شاعر بھی، تو یہ سب کچھ آج خاص ہے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ اس سے لطف اندوز ہو چکے ہوں گے۔ فی الحال آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، لائکس اور کمنٹس بھی کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔